सड़क पर खड़ी लाइबा को एक शनासा चेहरा नजर आया और वो गुमसुम हो गई। राफे ने आगे बढ़कर उसको सोचों के हिसार से निकाल लिया। वो इसकी सहेली सोफिया का क्लास फेलो था। वो उससे कह रहा था, ये तुम हो लाइबा? मैं तो तुमको पहली नजर में पहचान भी न सका। तुम तो अब वाकई खूबसूरत हो गई हो। खूबसूरत? ये लफ्ज एक धमाके की तरह उसके दिमाग में फटा और वो सोचने लगी, कहीं ये तंज तो नहीं कर रहा? क्या ये वही राफे है, या इसकी आंखें बदल गई हैं, या खुद इसका अपना रंग बदल गया है, या फिर मेरी फूली हुई नाक गायब हो गई है, या मेरे भद्दे होंठ किसी खूबसूरत लबों वाली औरत से बदल गए हैं। वो सोच रही थी कि मैं तो खुद को दुनिया की बदसूरत तरीन औरत समझती हूँ। आज मैं कैसे अचानक खूबसूरत हो गई? तभी राफे ने इस सोचों में गुम लड़की को ये कहकर चौंकाया, आओ मेरे साथ सामने रेस्टोरेंट में चलकर कॉफी पीते हैं। इसने प्यार से लाइबा का हाथ थाम लिया। तभी वो हर सोच को भुलाकर उसके हमराह चलते हुए खुद को शहजादी समझने लगी। लाइबा बचपन से ही बदसूरती के हिसार में कैद थी। इस एहसास ने उसे अजियतनाक एहसास महरूमी में जकड़ा हुआ था। रिश्तेदारों के बच्चे, पड़ोसी, हत्ता कि उसके अपने बहन भाई तक उसको बदसूरती का ताना देते थे। स्कूल में लड़कियां उसकी बदसूरती पर तरस खाती, कुछ हिकारत से देखती। कॉलेज पहुंचकर तो हद हो गई। लड़कों ने उसकी शक्ल पर आवाजें कसी और बेवकूफ भी समझा। ये हकारतें और नाकामियां, ये दिल आजारियां उसकी बड़ी कमजोरी बन गईं और फिर कॉलेज छोड़कर उसने मुलाजमत कर ली, क्योंकि ऐसे में शादी का सवाल ही पैदा नहीं होता था। अच्छी अच्छी सूरतों वाली महलकाएं अभी तक बर की आस में बैठी सूख रही थी। फिर उसकी क्या औकात थी? उसने समझ लिया कि तन्हाई ही में आफियत है, मगर फिर वो अकेले रह रहकर भी उकता गई और तन्हाइयां उसके लिए बबोल का दरख्त बन गई, जिनमें कांटे तो भरे थे मगर छांव नहीं थी। वो कितने दिनों से किसी की पुकार की मुंतजिर थी कि आज सड़क किनारे राफे ने देखा और पुकार लिया। ना सिर्फ पुकारा बल्कि उसका हाथ पकड़ लिया था और वो बेख्तियार उसकी तरफ बढ़ती चली गई। उन्होंने बहुत खुशगवार माहौल में बातें की। वो दूसरे रोज मिलने का वादा करके चला गया। उसने अगले दिन लाइबा को फोन करके मिलने को कहा। फिर ये मुलाकातें बढ़ती चली गईं। उसके लिए ये मुलाकातें खुशगवार एहसास के साथ एक मुअम्मा भी थी। वो हैरान थी कि राफे जैसा खूबरू शख्स, जो सोफिया की मौजूदगी में आंख उठाकर उसकी तरफ देखना भी पसंद नहीं करता था, अब क्यों कर इसकी बदसूरती को अहमियत ना देते हुए अचानक जिंदगी के 35वें साल में कदम रखती लाइबा पर मुल्तफित हो गया था। वो इससे रोज इसरार करके मिलता और बहुत प्यार से बातें करता। एक रोज डरते डरते लाइबा ने बिलाखिर राफे से दिल की बात कह डाली। तुम्हें मुझ में ऐसी क्या दिलकशी नजर आने लगी कि बेख्तियार मेरी जानिब खिंचे चले आते हो? वो तुम्हारी इतनी खूबसूरत महबूबा दिलनवाज सोफिया कहाँ चली गई है? ये सुनकर राफे पहले हंसा, फिर बोला, अक्लमंद खातून, खूबसूरती से चोट खाया हुआ इंसान ही तो बदसूरती में पनाह ढूंढता है। कम से कम बदसूरती बेवफा तो नहीं होती। तब लाइबा ने इसको गनीमत जाना और समझी कि वफा शारी बदसूरतों ही की मीरास है, और वो खलूस के साथ उसकी जानिब कदम बढ़ाने लगी। उसको हालात के बदल जाने पर यकीन नहीं आता था। वो तो उस वक्त को एक आर्जी हसीन ख्वाब समझ रही थी। तभी एक दिन उसने राफे से शादी का तस्करा कर दिया। जवाब में गैर मुतवक्को ऐसा बाएतमाद और मुस्बत अंदाज मिला कि वो हैरान रह गई। इस खुशी की तो उससे तवक्को ही न थी। अब उसकी जिंदगी में भी बहार के कदमों की चाप सुनाई देने लगी थी और वो अपने घर की आराइश के मुतालिक सोचने लगी। उसने अपनी बरसों की जमा पूंजी घर की अशिया खरीदने पर सर्फ कर दी और अपने उजड़े पुजड़े घर को संवारने लगी। खुद को भी सही से दुरुस्त रखने लगी। ब्यूटी पार्लर से बालों को अंदाज में तिरछवाया, जदीद फैशन के खूबसूरत मलबूसात खरीदे। राफे ने उसकी बनत ठनत देखकर उसे शादी का प्रपोजल दिया तो लाइबा खुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की समझ बैठी। शादी का दिन मुकर्रर हुआ, कार्ड छप गए और फिर दोनों दोस्तों के अहबाब में तकसीम हो गए। हर शख्स हैरान था, ये कैसा जोड़ है? कहाँ हसीनो जमील राफे और कहाँ बेचारी 35 बरस की बदशक्ल भद्दी नाक वाली लाइबा। मगर ये अपनी अपनी पसंद की बात है कि हुस्न तो देखने वाले की आंख में होता है, जो जिसे चाहे पसंद कर ले। ये सब खेल भी खुदा की कुदरत के ही होते हैं
کہ کون اس کا جوڑا بنتا ہے، اور جوڑے تو سنا ہے کہ آسمان پر بن جاتے ہیں۔ بہرحال جس نے بھی سنا کہ رافع اور لائبہ رشتہ ازدواج میں منسلک ہونے جا رہے ہیں، وہ انگشت بدنداں رہ گیا۔ کسی کو بھی یقین نہ آ رہا تھا، مگر یقین تو کرنا تھا کہ شادی کے کارڈ آنکھوں کے سامنے تھے اور حقیقت عیاں تھی۔ ایک کارڈ رافع نے اپنی روٹھی ہوئی محبوبہ کو بھی بھیجا، اور وہ جس رد عمل کا متمنی تھا وہی ہوا۔ وہ اپنے دفتر میں بیٹھا تھا کہ صوفیہ آ گئی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اس سے اتنی محبت کرتی ہے کہ کسی اور لڑکی کے نام کے ساتھ اس کا نام برداشت نہیں کر سکتی، اور وہ بھی لائبہ جیسی بدصورت کے ساتھ۔ یہ تو اس کے حسن اور محبت کی سراسر توہین تھی۔ رافع جانتا تھا کارڈ ملتے ہی وہ ساری نخوت چھوڑ کر آ جائے گی۔ صوفیہ کی صورت اتری ہوئی تھی، روتے روتے اس کی آنکھیں سوج گئی تھیں۔ غم سے اس کا برا حال تھا، جیسے ابھی جان سے چلی جائے گی۔ رافع بھی اس سے محبت کرتا تھا، اسے دکھ نہیں دینا چاہتا تھا، لیکن اسے اپنی طرف موڑ لانے کا اور کوئی طریقہ بھی نہ تھا۔ تبھی اس نے یہ ترپ کا پتہ کھیلا تھا۔ صوفیہ کو اذیت میں دیکھ کر رافع کا دل بھی تڑپ گیا، گلے شکوے ہوئے۔ پھر لائبہ کا وجود دودھ میں سے مکھی کی طرح ان کے درمیان سے نکال پھینکا گیا۔ اگلے روز اخبار میں اشتہار آ گیا کہ چند ناگزیر وجوہ کے سبب رافع اور لائبہ کی شادی منسوخ ہو گئی ہے۔ کارڈ بھی منسوخی کے اشتہار میں ساتھ چھپا ہوا تھا۔ لکھا تھا، ہم دعوت کی منسوخی کے لیے معذرت خواہ ہیں۔ صبح صبح جب لائبہ نے اخبار میں شادی کی منسوخی کا اشتہار دیکھا، اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا، سر چکرا کر رہ گیا۔ اس نے فوراً اپنے دفتر جا کر رافع کو فون کیا۔ یہ سب کیا ہے رافع؟ ڈیئر لائبہ، جو کچھ میں کھو چکا تھا تمہاری وجہ سے مجھے دوبارہ مل گیا ہے۔ میں تمہارا یہ احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گا۔ میری طرف سے تمہارے ساتھ زیادتی ہوئی، لیکن میں بے بس ہوں، مجھے معاف کر دو۔ امید ہے تم اتنی عظیم اور اعلیٰ ظرف ضرور ہوگی کہ مجھ کو معاف کر دو گی۔ یقین کرو، میں تمہاری سہیلی کی وجہ سے بہت مجبور ہو گیا ہوں۔ نہیں چاہتا کہ ہم دونوں تو خوشیوں بھرے راستے پر گامزن ہو جائیں اور وہ موت کی راہ کی مسافر ہو جائے۔ ہم دونوں اس کے دوست ہیں، تبھی اس کی زندگی بھی پیاری ہے۔ میں تم سے شادی نہیں کر سکتا۔ خدارا لائبہ، ہم کو معاف کر دینا، رافع نے جواب دیا۔ فون لائبہ کے ہاتھ سے گر پڑا، اس کا سر گھومنے لگا۔ وہ سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ کوئی اسے کھلونا سمجھ کر اس کے ساتھ اتنا بھیانک مذاق کر سکتا ہے۔ وہ پریشان نہیں، دم بخود رہ گئی۔ اسے اپنی اس قدر توہین محسوس ہوئی کہ وہ اس اذیت کو سہنے کی متحمل نہ ہو سکی۔ شام کو اس نے خواب آور گولیوں کی پوری شیشی معدے میں انڈیل لی۔ پڑوسی اسے ہسپتال لے کر گئے۔ اس کی پڑوسن کسی کام سے اس کے گھر آئی تو لائبہ کو فرش پر بے سود پڑا پایا۔ اس کے شوہر نے پولیس کو فون کیا اور اسے اسپتال پہنچا دیا گیا۔ ڈاکٹروں نے اس کی جان بچانے کی پوری کوشش کی، مگر ناکام رہے۔ وہ اس بے رحم دنیا سے منہ موڑ چکی تھی۔ امید ہے آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی دلچسپ کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔